दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यार जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो, सब्सक्राइब करो, सब्सक्राइब करो। मैं जॉब पे था और दिन में जब भी घर लौटा तो मैंने देखा मेरी बीवी ने मांगने वाले को घर बुलाया और उसको अपने बेडरूम में ले गई और उसके साथ तौबा तौबा। नाज़रीन, कहानी को एंड तक लाजमी सुने और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो यार चैनल को भी सब्सक्राइब लाजमी करें। चलें बिना टाइम वेस्ट किए अपनी आज की कहानी शुरू करते हैं। साहिल किनारे बैठे बज़ाहिर समंदर की बल खाती लहराती साहिल से टकराती लहरों को देखने में पूरी तरह मगन था, लेकिन अगर कोई उसकी आंखों में झांकता तो वहां कुर्बो अजियत का समंदर ठाठे मारता हुआ नजर आता। मुकम्मल मर्दाना वजाहत से भरपूर चेहरे पर सिर्फ नमी के साए फैले हुए थे। अंदर ही अंदर खुद से जंग लड़ता अपने जहन में आए कई सवालों के जवाब वो खुद से मांग रहा था, जिनके जवाब खुद उसे पता न थे। शानदार तालीम रिकॉर्ड रखने वाला जिसके पास हर सवाल का जवाब मौजूद होता था, हर मसले के हल उसके पास पाया जाता था। आज अपनी शादीशुदा जिंदगी में सिफर था। अब वो शख्स खुद से बातें करता जा रहा था। आते जाते लोग उसे पागल समझ रहे थे और वो कुछ देर रुककर उसे हैरत से देखकर आगे बढ़ जाते, पर वो हर चीज से बेनियाज बैठा अपनी दुनिया में गुम था। मैं क्या करूं, किससे इस बात का जिक्र करूं? अगर किसी से इस बात का जिक्र किया तो मेरी ही बदनामी होगी। अगर ऐसे ही चुप रहा तो पानी सर के ऊपर से गुजर ना जाए, तब मेरे पास पछतावे के अलावा कुछ नहीं बचेगा। हर हाल मुझे हिम्मत करना होगी, इस राज से पर्दा हटाना होगा। आखिर मेरी बीवी ये किस किस्म की हरकतें कर रही है? नई नवेली दुल्हन होकर ऐसा क्यों करती है? मैं जब भी घर आता तो कमरे में बेड के नीचे एक मर्दाना जूता पड़ा होता। जो मेरी बीवी से पूछता तो कहती, आपके लिए लाई हूँ। मैं बहुत खुश होता कि मेरी बीवी मेरा कितना ख्याल रखती है, लेकिन अगले दिन वही जूता गायब हो जाता। वो नया जूता बेड के नीचे पड़ा होता। मैं हैरान होता और कमल की तरफ देखता रह जाता, मगर वो ऐसे पेश आती जैसे कुछ हुआ ही नहीं। वो इतनी मासूम थी या मुझे बेवकूफ़ बना रही थी? उसके साथ याददाश्त का मसला था या फिर कोई दूसरा नफ्सियाती मसला था? तभी मेरे जहन में ख्याल आया जो मुझे परेशान कर गया। मेरे दिल में अब शक बैठने लगा, कहीं कवल मेरे जाने के बाद नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। मैं इतना पढ़ा लिखा होकर ये किस किस्म की जाहिलाना बातें सोच रहा हूँ। मैंने अपने जहन को झटका, मगर लाशऊरी तौर पर मेरी सोई वहीं अटक गई थी। मुझे अपनी बीवी पे शक था कि रोज हमारे घर कोई आता है जो जाते हुए अपना जूता भूल जाता है, मगर ऐसा कैसे मुमकिन था? कोई अपने जूते कैसे भूल कर जा सकता था, वो भी हर रोज? अब मैंने सोच लिया था इस रास्ते पर्दा हटाने का। अगले दिन मैं दफ्तर जाने की बजाय भेस बदलकर अपने ही घर का दरवाजा खटखटाया तो हैरान हो गया। मेरी बीवी मुझे अपने साथ बेडरूम में ले गई और उसके बाद जो हुआ बयान से बाहर था। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। मैं अपनी बीवी की ऐसी हालत देखकर बर्दाश्त ना कर पाया और गिरता पड़ता वहां से फौरन भाग आया। घर से बाहर निकल आया और लंबी लंबी सांसें लेने लगा। ये क्या चक्कर था? मैंने तो वहमो गुमान में भी ऐसा नहीं सोचा था। मैं सोच सोच के पागल हो रहा था। घर से निकले हुए मुझे काफी वक्त गुजर गया। अब मेरा घर जाने का दिल नहीं कर रहा था। मेरे सारे वजूद में थकन उतर आया था। मुझे ऐसे महसूस हो रहा था मैं सदियों से चलता जा रहा हूँ और सफर खत्म होने का नाम नहीं ले रहा। मगर मुझे अब एक और लंबा सफर तय करना था। मेरा नाम वलीद आफंदी है। मेरे वालिदैन पढ़े लिखे थे। मेरा एक बड़ा भाई था और एक छोटी बहन। घर का माहौल पुरसुकून था। हम सब आपस में बड़ी मोहब्बत प्यार से रहते। मैं बचपन से ही ज़हीन पोजीशन होल्डर बच्चा था। निसाबी और गैर निसाबी सरगर्मियों में हिस्सा लेता और हमेशा अव्वल आता। मेरे वालिदैन मुझसे बहुत खुश थे। मैं बचपन से ही सुलझा हुआ और समझदार था और जैसे जैसे बड़ा होता गया कामयाबी के मनाजिल तय करता गया। मेरी पढ़ाई मुकम्मल हो गई थी। अब मैंने एक बहुत बड़े फिल्म में जॉब शुरू की थी। इस फिल्म का मालिक बहुत अच्छा नेक शफीक इंसान था। मुझे उनसे और उनको मुझसे काफ़ी उनसियत हो गई थी। हमारे ताल्लुकात बड़े अच्छे थे क्योंकि अंकल रियाज अब्बू के भी दोस्त थे। मगर ये जॉब सरासर मुझे अपने मेहनत के बलबूते पर मिली थी। मैं अपने हल्के अहबाब में बहुत मकबूल था। मेरे दोस्त मुझे बोलते, वलीद तुम बहुत ज़्यादा खुशकिस्मत हो, किस्मत तुम पे मेहरबान है। वो ये नहीं देखते थे कि मैं कितनी मेहनत करता था। कामयाबियाँ ऐसे बैठे बिठाए नहीं मिलती। तभी मेरी जिंदगी में कमल आई। कमल रियाज अंकल की भतीजी थी जो कि बड़ी खूबसूरत और मासूम थी। अंकल अक्सर मुझे किसी न किसी काम या डिस्कशन के लिए घर बुलाते तो नौकरों की बजाय कमल को ही बुलाते थे और वहीं हमें खाना चाय वगैरह पेश करते।
میں حیران ہوتا تھا کہ اتنے امیر گھر کی لڑکی اور اتنے نوکروں کے ہوتے ہوئے سارے کام خود کرتی ہے۔ بہرحال مجھے یہ بات اچھی لگی تھی، انسان کو مکمل طور پر نوکروں پہ ڈیپینڈنٹ نہیں کرنا چاہیے۔ تبھی مجھے فلم کے دوسرے برانچ میں خاص عہدے پہ رکھا گیا۔ یہ برانچ دوسرے شہر میں تھا۔ وہاں میں نے ایک چھوٹا سا خوبصورت اپارٹمنٹ کرائے پہ لیا اور وہیں رہنے لگا۔ امی ہر وقت مجھے شادی کا کہتی رہتی تھی، میں ہمیشہ ٹال جاتا تھا، مگر دوسرے شہر آ کر تنہائی کا احساس بڑھنے لگا تو میں نے امی کو شادی کے لیے ہاں کر دی اور امی میرے لیے لڑکیاں ڈھونڈنے لگی۔ میں چھٹی پہ گھر آیا تو اس دن ابو نے باتوں باتوں میں مجھ سے ذکر کیا کہ ریاض کی خواہش ہے کہ اس کی بھتیجی کنول کی شادی تم سے ہو، وہ تم کو بہت پسند کرتا ہے، تمہارا اس میں کیا خیال ہے؟ اگر تم کہیں اور شادی کا ارادہ رکھتے ہو تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں۔ ابو اپنی بات مکمل کر چکے تھے اور میں ان کی بات پہ حیران ہو کے رہ گیا اور کوئی جواب نہ دے سکا۔ ساری رات اس بارے میں سوچتا رہا تو مجھے کنول میں کوئی برائی نظر نہیں آئی۔ میں کافی پرمشکل شخص تھا، محبت وغیرہ کے چکر میں نہیں پڑنا چاہتا تھا، اس لیے ابو کنول کے معاملے میں رضامندی دکھائی۔ میرے فیصلے سے سبھی بہت زیادہ خوش ہوئے۔ ہماری بات پکی ہوئی، 2 ماہ کے بعد شادی کی تاریخ رکھ دی گئی۔ کنول سے میری زیادہ بات نہیں ہوتی تھی، مگر جتنی بھی ہوئی تھی وہ اچھی رہی تھی۔ شادی کی تیاریوں میں وقت کا پتہ نہ چلا اور 2 ماہ گزر گئے۔ 2 ہفتے تک میں ابو کے گھر رہا، پھر کنول کو لے کر اپنے اپارٹمنٹ میں آ گیا، کیونکہ شادی کی وجہ سے پہلے ہی کام کا کافی خرچ ہوا تھا۔ یہاں کر میں پریشان ہو گیا۔ اب یہ جوتے والا قصہ، میں پڑھا لکھا سلجھا ہوا انسان تھا، مگر شک کی آگ ہر انسان کو اندر ہی اندر جلا کے رکھ دیتی ہے۔ اب میں اس آگ میں جل رہا تھا۔ میں جب بھی گھر آتا تو کمرے میں بیڈ کے نیچے ایک مردانہ جوتا پڑا ہوتا۔ جب میں بیوی سے پوچھتا تو کہتا کہ آپ کے لیے لائی ہوں۔ میں خوش ہوتا کہ میری بیوی میرا کتنا خیال رکھتی ہے، لیکن اگلے ہی دن وہی جوتا غائب ہو جاتا اور نیا جوتا بیڈ کے نیچے پڑا ہوتا۔ مجھے اپنی بیوی پہ شک تھا کہ روز کوئی ہمارے گھر آتا ہے جو جاتے ہوئے اپنا جوتا بھول جاتا ہے۔ اگلے دن میں نے دفتر جانے کی بجائے بھیس بدل کر اپنے ہی گھر کا دروازہ کھٹکھٹایا تو حیران ہو گیا کہ میری بیوی مجھے اپنے ساتھ بیڈ روم میں لے گئی۔ آؤ ہاشم، اندر آؤ، باہر کیوں کھڑے ہو؟ باہر کافی ٹھنڈ ہے، تمہیں سردی لگ جائے گی۔ وہ میرا ہاتھ پکڑ کر اندر لے گئی۔ میں حیران رہ گیا، وہ بہت باتیں کرتی جا رہی تھی اور مجھے بار بار ہاشم کے نام سے پکار رہی تھی۔ تبھی اس نے ایک بیگ کھولا جو کہ مختلف قسم کے مردانہ جوتوں سے بھرا ہوا تھا۔ دیکھو ہاشم، تمہیں جوتے پسند ہے نا؟ میں نے تمہارے لیے بہت سارے جوتے لیے ہیں، ایسا کرو آج تم یہ جوتے پہنا۔ کنول عجیب پاگلوں جیسی حرکتیں کر رہی تھی۔ اس نے بیگ سے ایک بالکل نیا جوتا نکالا اور میرے آگے رکھ دیا۔ تھوڑی دیر گزری تھی کہ مجھے دیکھ کر چلانے لگی، کون ہو تم؟ اندر کیسے آئے؟ چور چور! میں اس کی ایسی حالت دیکھ کر حیران رہ گیا۔ وہ بالکل پاگلوں جیسا برتاؤ کر رہی تھی۔ ابھی تو خود مجھے اپنے کمرے میں لے گئی، پھر اب بول رہی تھی تم اندر کیسے آئے؟ مجھ سے اس کی ایسی حالت دیکھی نہ گئی۔ میں فوراً باہر نکلا، لمبی لمبی سانسیں لینے لگا۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ مجھے لگ رہا تھا کنول پاگل ہے۔ اگر پاگل ہوتی تو سارا دن وہ صحیح ہوتی ہے، ایسے اچانک بیٹھے بٹھائے اسے کیا ہو گیا؟ میں شدید پریشان ہو گیا تھا، کس سے پوچھوں، کس سے اس بات کا ذکر کروں؟ تبھی میرے ذہن میں جھنکا ہوا، ریاض انکل۔ اس وقت میں نے اپنا فون جیب سے نکالا۔ میں نے ریاض انکل کو فون کیا، ان سے کہا مجھے ان سے ملنا ہے ابھی اور اسی وقت۔ وہ کافی پریشان ہو گئے۔ کیا بات ہے ولید، سب خیریت تو ہے نا؟ کنول ٹھیک تو ہے؟ وہ سوال پہ سوال پوچھتے جا رہے تھے۔ سب ٹھیک ہے، بس مجھے آپ سے ضروری بات کرنی ہے، میں ابھی آتا ہوں۔ میں نے اسی وقت گاڑی میں بیٹھ کر کراچی سے خیرباد کے لیے روانہ ہوا اور انکل ریاض کے گھر آ گیا۔ انکل باہر ہی کھڑے میرا انتظار کر رہے تھے اور کافی پریشان لگ رہے تھے۔ میں انکل ریاض سے ملا، ان کو ساری بات بتائی۔ تب انکل بولے، بیٹا کنول شروع سے ایسی نہیں تھی، ایک حادثے کی وجہ سے اس کے ساتھ یہ مسئلہ ہو گیا ہے۔ اسے شارٹ ٹرم میموری لاس کہتے ہیں، وقتی طور پر انسان اپنی میموری کھو دیتا ہے۔ کنول کافی خوش باش لڑکی تھی۔ بچپن میں اس کے والد فوت ہو گئے۔ کچھ سال کے بعد کنول کی ماں اسے چھوڑ کر چلی گئی۔ یہ صدمہ اس کے لیے بہت بڑا تھا، وہ اس حادثے سے سنبھل نہ سکی۔ ہم ساری گھر والوں نے اسے بہت پیار توجہ دی اور اسے اس غم سے نکالنے میں کچھ حد تک کامیاب ہو گئے تھے۔ کنول کی امی نے اس کی منگنی اپنے کزن ہاشم سے کی تھی۔ ہاشم کنول کے خالہ کا بیٹا تھا اور بہت خوش باش زندہ دل لڑکا تھا۔ کنول کی اس سے بہت اچھی دوستی تھی۔ ہم نے کنول اور ہاشم کا نکاح رکھا تھا۔ نکاح کے بعد ہاشم کو ملک سے باہر جانا تھا۔ رخصتی 1 سال بعد طے پائی گئی۔ کنول اتنے سالوں میں پہلی بار خوش دکھائی دی تھی، خوشی خوشی اپنی نکاح کی تیاریوں میں حصہ لے رہی تھی، مگر شاید اس کی خوشیوں کو کسی کی نظر لگ گئی۔ قدرت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ نکاح سے 1 دن پہلے ہاشم کی کار کو ایک تیز رفتار ٹرک نے ٹکر ماری اور وہ موقع پر ہی فوت ہو گیا۔
निकाह वाले दिन हाशिम की डेड बॉडी देखकर कमल अपने होशो हवास खो बैठी। हम सब के लिए ये बहुत बड़ा सान्हा था। हाशिम हमारे घर का बच्चा था, हमारी आंखों के सामने पला बड़ा था। हर वक्त हंसता मुस्कुराता चेहरा उस दिन हमेशा के लिए हम सबसे बिछड़ गया। 3 दिन तक कमल बेहोश रही। जैसे ही होश में आती फिर से रोने लग जाती। उसकी हालत मुझसे देखी नहीं जाती थी। जब हॉस्पिटल से हम उसे घर ले गए तब भी बस खामोश खामोश रहती थी। जबरदस्ती 2 निवाले खिलाते तो खा लेती, वरना उसका खाना वैसे ही पड़ा रहता। कमल की ऐसी हालत देखकर मेरा दिल कुड़ता था। कमल मुझे अपनी बेटियों से भी ज्यादा अजीज थी। मेरे मरहूम भाई की आखिरी निशानी थी और उसकी हालत देखकर मुझे लगता था अब वो भी ज्यादा देर तक जी न पाएगी। मेरा दिल खून के आंसू रोता था। कमल का चेहरा मुरझा गया था, वो हड्डियों का ढांचा बन गई थी। पेदर पे सदमों ने उसे इस हाल में पहुंचाया, पर सच कहते हैं वक्त सबसे बड़ा मरहम है। हमारी तवज्जो प्यार से वो फिर से जिंदगी की तरफ लौट आई, मगर इसके साथ कुछ नफ्सियाती मसले चिमट गए। इस वाक़े को 3 साल गुजर गए। वक्त के साथ साथ वो सही हो गई। मैं इसे हर वक्त काम में मसरूफ रखता था ताकि इसका जहन बढ़ सके, मगर फिर भी कभी कभी कमल को इस किस्म के दौरे पड़ने लगते हैं। कमल का इलाज इस शहर के सबसे बड़े साइकेट्रिस्ट कर रहा है, पर सच कहो तो इस बीमारी का इलाज सिर्फ प्यार और तवज्जो है। अब वो पहले से काफी बेहतर हो गई है, वरना तो ये दौरानिया काफी लंबा हो जाता था। जब मैंने तुम्हें देखा तो मुझे बहुत अच्छे और सुलझे हुए लगे थे। मेरे दिल में ख्याल आया कि तुम्हारे जैसे सुलझे हुए समझदार शख्स की शादी अब अगर कमल से करवा दी जाए तो वो फिर से जिंदगी की तरफ लौट सकती है। सच कहूँ तो अपनी यतीम भतीजी की मुस्तकबिल के लिए मैं खुदगर्ज हो गया था, मगर मैंने तुम्हारे बाबा को पहले दिन सारी हकीकत बता दी थी। उसने कहा कि वलीद को ये सब बताने की जरूरत नहीं है, वक्त खुद ही सब बताएगा। ये कहकर अंकल रियाज चुप हो गए। उनके चेहरे पर परेशानी वाज़ेह थी। मैं ये सब सुनकर हैरान रह गया। अंकल, आपको मुझे ये सब शुरू में ही बताना चाहिए था ताकि कमल का इलाज मुसलसल चलता रहता। ये तो बड़ा खतरनाक है। ऐसे तो वो किसी का भी दरवाजा खोलकर उसे अंदर ले जा सकती है। कमल अपने होश में नहीं, मगर आप जानते हैं यहाँ किस किस्म के लोग बसते हैं जो सिर्फ मौके से फायदा उठाना चाहते हैं। और दूसरी बात, ये जो अजीब सा चक्कर था मैंने अपने सारे हद से दूर करने चाहे। हाशिम को जूते बहुत पसंद थे, यूं कह लो उसे नए नए जूतों का क्रेज था। कमल ने उसके लिए बहुत सारे नए जूते लिए थे, उसे गिफ्ट करने के लिए। शायद यही वजह थी, जब उसका दिमाग पीछे चला जाता है तो वो हाशिम को वही जूते देती है जो वक्तन फोक्तन उसने हाशिम को गिफ्ट करने के लिए लिए थे, और जब वो सही होती है तो वो जूते तुमसे छुपा कर रखती है। मैंने खुद उसे यहाँ कई बार जूतों का ढेर फैलाते हुए हयालों की ख्यालों में हाशिम से बातें करते देखा है। शॉर्ट टर्म मेमोरी लॉस के साथ साथ एक दूसरा मसला भी है, इसका जहन पीछे चला जाता है, मगर ऐसा भी 5-10 मिनट के लिए होता है, वरना सारा वक्त वो नॉर्मल रहती है। बेटा, तुमसे इल्तिजा है कमल का ख्याल रखना। यूँ तो मेरे कई जाने वाले थे, मगर मैंने कमल के लिए तुम्हें चुना। मेरा भरोसा और एतमाद टूटने मत देना। रोज़े मैशर में अपने भाई के सामने सुरखरू हो सकूं कि मैंने उसकी बेटी को मजबूत हाथों में सौंपा है। ऐसा बोलकर अंकल आबदीदा हो गए। मुझे उनका दुख हुआ। अंकल की सारी बातें मुझे हैरान कर रही थी। अंकल मुझे पहले दिन सब सच बता देते तो मैं तब भी कमल से शादी करता। मैं जानता हूँ ऐसे छोटे छोटे मसाइल को कैसे डील किया जाता है, वरना इतनी पढ़ाई, ये तमगे, ये डिग्रियां इंसान के किस काम की जब वो इंसान को ही समझ ना सके। शादी के लिए जरूरी नहीं कि बस खूबसूरत और गोरी लड़की हो, मगर आजकल हमारे मुआशरे में बस खूबसूरती और गोरा रंग ही लड़के वालों के मयार पे पूरा उतरता है। मैंने अंकल से कमल के डॉक्टर का एड्रेस लिया और घर की तरफ रवाना हो गया। सारे रास्ते में कमल के बारे में सोचता हुआ आ रहा था। मुझे जल्द से जल्द घर पहुंचना था। मैं कमल को बताकर भी नहीं आया था, और अब जब फोन करने ही लगा कि मोबाइल की बैटरी खत्म हो गई। अब मेरी परेशानी बढ़ती जा रही थी। घर पहुंचकर मैंने चाबी से दरवाजा खोला जो कि मेरे पास रहती थी। जैसे ही मैं अंदर दाखिल हुआ, कमल घुटनों में सर दिए हिचकियों के साथ बैठकर रो रही थी। मुझे देखकर एकदम दौड़ती हुई मेरे पास आई। आप कहाँ गए थे वलीद? मैं कब से आपका इंतजार कर रही थी, आपने इतनी देर लगा दी। मुझे लग रहा था आपको भी कुछ हो गया है। कमल काफी डरी हुई थी। अब मुझे उस पे तरस आ रहा था, उसका दुख हो रहा था। मेरी जीवन साथी थी, मेरी हमसफर थी। कमल को इस डर और खौफ से आज़ादी दिलानी थी। मैंने इसका बहुत ख्याल रखना शुरू किया, इसे तवज्जो देता, इसकी छोटी छोटी बातें गौर से सुनता। मैंने इसे कहा कि ये तुम्हारा घर है, इसे जैसे चाहो सजाओ संवारो। अब वो खुश रहती थी, घर को सजाने में मसरूफ रहती थी। उसने ढेर सारे गमले मंगवाए, फूलों की देखभाल करती। जब उसे मुझ पे एतमाद हुआ तो मैंने कमल का इलाज दोबारा शुरू किया। शुरू में तो वो इलाज के लिए राजी नहीं हुई, बड़ी मुश्किलों से मैंने उसे राजी किया।
میں نے محسوس کیا جب ہم راستے سے گزرتے ہیں تو کنول میرا ہاتھ زور سے پکڑتی ہوئی ہوتی اور جیسے ہی کوئی گاڑی ہمارے سامنے سے گزرتی ہے تو ایک دم ڈر جاتی ہے۔ ولید، خیال سے گاڑی جا رہی ہے۔ وہ میرے پیچھے چھپنے کی بجائے خود آگے آ جاتی اور مجھے پیچھے کر دیتی۔ شاید اس کے ذہن میں ہاشم والا واقعہ آج بھی تازہ تھا۔ میں اس کی ذہنی حالت سمجھ سکتا تھا۔ ایک لڑکی کی نکاح کے دن اس کے ہونے والے شوہر کی ڈیڈ باڈی آ جائے تو اس پر کیسی قیامت ٹوٹتی ہوگی، اور کچھ جاہل گوار لوگ اس حادثے کو بھی لڑکی کی بری قسمت سے منسلک کر کے اس سے زندہ رہنے کا حق تک چھین لیتے ہیں۔ ایک دن کنول نے مجھے کہا، ولید، مجھے بہت ڈر لگتا ہے کہیں میری نحوست آپ کو بھی نقصان نہ پہنچائے۔ میں کنول کی اس بات پہ حیران رہ گیا۔ کنول، تم یہ کس قسم کی باتیں کر رہی ہو؟ تمہیں کس نے ایسا کہا؟ میں اس کی بات سن کر صدمے میں چلا گیا۔ یہ سچ ہے ولید، میں بچپن سے منحوس ہوں۔ اس دن ہماری شادی تھی، ہمارے رشتہ دار آنٹی بول رہی تھی کنول تو منحوس ہے، پیدا ہوتے ہی باپ کو کھا گئی، پھر ماں کو، اور نکاح کے دن اس کی نحوست ہاشم کو بھی کھا گئی۔ کنول کے حلق میں آنسو کا گولا پھنسا تھا۔ وہ اٹک اٹک کر بول رہی تھی۔ میرا دل کر رہا تھا منہ توڑ دوں ان کا جو ایسی فضول قسم کی باتیں کرتے ہیں۔ میں نے کنول کو خود سے لگایا، یہ سب جھوٹ ہے، بکواس ہے۔ تم تو میرے لیے بہت لکی ثابت ہوئی ہو۔ جب سے تم میری زندگی میں آئی ہو میں ترقی کرتا جا رہا ہوں۔ ویسے ہر بات میں احساس دلاتا تھا کہ وہ میرے لیے بہت لکی ہے۔ اب وہ اپنے دل کی باتیں مجھ سے شیئر کرنے لگی۔ اب وہ ہولے ہولے خوش ہوتی جا رہی تھی۔ بس مجھے کھونے سے اسے خوف آتا تھا۔ میں اگر ذرا بھی دیر کرتا تو وہ ڈر جاتی تھی۔ اسے عجیب عجیب وہم ستانے لگتے تھے۔ کنول کی طبیعت اچانک خراب رہنے لگی۔ میں بہت گھبرا گیا۔ حالانکہ اس کا علاج بڑا اچھا ہو رہا تھا، اب تو وہ کافی بہتر ہو گئی تھی۔ ایسے میں اس کی طبیعت خرابی مجھے بخلا گئی۔ میں اسے ڈاکٹر کے پاس لے گیا، مختلف ٹیسٹ کروائے۔ تب ڈاکٹر نے کہا، پریشانی کی بات نہیں، خوشی کی بات ہے، آپ کی بیوی امید سے ہے۔ یہ سن کر میں کافی خوش ہوا۔ اس طرف تو میرا دھیان نہیں گیا۔ کنول امید سے ہوئی تو میں نے امی کو اپنے گھر بلوا لیا۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ اس حال میں کنول اکیلی رہے۔ ڈاکٹرز کے مطابق پریگنینسی کے دوران آپ کو کنول کا بہت خیال رکھنا ہوگا۔ اکثر ایسے پیشنٹ نفسیاتی مسئلہ اس کنڈیشن میں بھر جاتا ہے۔ اب میں کام پہ جاتا تھا تو مجھے کنول کی اتنی فکر نہیں ہوتی تھی کیونکہ امی ہر وقت اس کے ساتھ ہوتی تھی۔ امی کے آنے کی وجہ سے کنول بھی بہت خوش ہو گئی تھی۔ یہ وقت بھی ہیڈ سے کٹ گیا۔ اس طرح کنول بالکل ٹھیک رہی، جس وجہ سے مجھے کافی اطمینان ملا۔ 9 ماہ کے بعد اس نے خوبصورت سے بیٹے کو جنم دیا۔ سب بہت خوش تھے۔ کنول کی توجہ کا مرکز اب ہمارا بیٹا معیز تھا۔ اگر معیز بیمار ہوتا تب بھی وہ خوفزدہ ہو جاتی۔ اسے عجیب عجیب وہم ستانے لگتے تھے۔ میں نے محسوس کیا اب وہ اپنے والدین اور ہاشم کا نام نہیں لیتی تھی۔ اب وہ مجھے اور معیز کو کھونے سے بہت ڈرتی تھی۔ ہولے ہولے میں نے اس کے اس ڈر پر بھی قابو پا لیا تھا۔ ایک دن کنول نے مجھ سے کہا، ولید، میں بہت زیادہ ڈر گئی ہوں، دکھوں سے، غموں سے، حادثوں سے۔ اب میں بس خوش رہنا چاہتی ہوں۔ میرا بھی خوشیوں پر حق ہے۔ اب بس میری ذات کا محور آپ اور معیز ہیں۔ دنیا میں ہر بیماری کا علاج پیار، محبت اور توجہ ہے۔ آپ کے پیار اور توجہ سے بیمار انسان کے اندر جینے کی امنگ جاگتی ہے۔ انہی چھوٹے موٹے نفسیاتی مسائل کو اگر نظر انداز کیا جاتا ہے تو وہ بہت خطرناک روپ اختیار کر لیتے ہیں۔ افسوس ہمارے معاشرے میں ایسے لوگوں کی ناقدری کی جاتی ہے، انہیں ان کے حال پہ چھوڑا جاتا ہے۔ پیار محبت تو دور کی بات، ایسے نفسیاتی مریضوں سے اپنے گھر والے بھی منہ موڑ کر بیٹھ جاتے ہیں۔ یہ ایک تلخ حقیقت ہے اور ہمارے معاشرے کا بہت بڑا المیہ ہے۔ اب میں اپنے اللہ تعالیٰ کا بہت شکر گزار تھا کہ کنول بالکل ٹھیک ہو گئی تھی۔ اپنے بچے اور شوہر میں اس قدر مصروف رہتی کہ اب فضول سوال اس کے ذہن میں نہیں آتے تھے۔ اب وہ مکمل طور پر صحت یاب ہو گئی تھی۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی کہانی۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو کہانی پسند آئی ہے تو کہانی کو لائک کریں اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے لازمی دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ بائے دوست۔